मातम कुरान से कहाँ साबित है? खुद को तकलीफ पहुंचाना तो कुरान ने हराम करार दिया है। और फिर करबला में अगर हम देखें तो यजीद ने इमाम हुसैन पर तलवार चलाई, तो कुछ लोग ये बोलते हैं, एतराज करते हैं कि भाई वहां पर करबला में हुसैन पर तलवार चली, यहाँ तुम तलवारें चलाते हो, मातम करते हो। देखिए, मैं तो कुरान से साबित कर दूंगी कि मातम जायज है, लेकिन मुझे ये समझ में नहीं है कि फिर अहले तसन्नुन कैसे साबित करेंगे कि कुरान से कि मातम हराम है। कुरान में इस बात का जवाब तो मौजूद है कि मातम जायज है, लेकिन ये जवाब कहीं नहीं सीरा में मिलता, कहीं अस्वे रसूल में नहीं मिलता कि मातम नाजायज और हराम है। सूरह यूसुफ आयत नंबर 86 में ना, जब हजरत याकूब एक मर्तबा रो रहे हैं तो उनके बच्चों ने उनको वार्निंग दी, ठीक है, हत्ता कि आप जानते किस कदर हो, वबियज़्ज़त आइनाहु, उनकी जो आंखें हैं वो सफेद हो गई, ठीक है। उनके बच्चों ने उनको वार्निंग दी कि या बती, आप जिस तरह से रो रहे हैं, अगर आप इस तरह रोते रहे, औ तकूना मिनल हालिकीन, आप इस तरह से रोते रहेंगे, बुका करते रहेंगे तो आप हालिकीन में से हो जाएंगे। अब आप इस लफ्ज हालिकीन को देखिए और हालिकीन को देखकर अंदाजा लगाएं कि हज़रत याकूब का गिरिया कितना सख्त था। रिवायात में मिलता है कि वो सिर्फ आहू बुका नहीं करते बल्कि अपने सर पर बार बार जोर जोर से हाथ मार रहे थे। इसी वजह से तो बिनाई जाएगी ना। देखिए, इंसान जितना भी रोले, आप भी जानते हैं, आप जितना भी रोले बिनाई नहीं जा सकती। इसका मतलब है इतना शदीद रोया जा रहा है, इस कदर शदीद आहू बुका है कि उनके बच्चे जानते हैं कि अगर आप इसी हाल में रहे आप हलाक हो जाएंगे। क्या हज़रत याकूब नहीं जानते कि मैं हलाक हो जाऊंगा, मेरी बिनाई चली जाएगी? उसके बावजूद मातम कर रहे हैं। और यहाँ पे जो सब लोग कहते हैं ना, आप लोग सब्र करें, मातम करना सब्र की अलामत नहीं है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसको न सिर्फ इससे मना किया है बल्कि क्या फसबरुन जमील, यानी इनके बेताब होने, इनके बेकरार होने, इनके रोने, सर पर हाथ मारने, आंखों को अंधा कर लेने पर भी अल्लाह करे फसबरुन जमील। याकूब, ये तो क्या खूबसूरत सब्र था, क्या जमील, क्या हसीन सब्र था। यानी मालूम हुआ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आंखों की बिनाई जाने तक पर, जबकि हम ऐसा मातम नहीं करते कि हमारी मौत हो जाए या आंखों से इतना गिरिया नहीं करते कि हम हलाक हो जाएं। बच्चे कह रहे हैं आप हलाक हो जाएंगे, उसके बावजूद भी, बार बार वार्निंग देने के बावजूद भी हज़रत याकूब इस बात को जारी और सारी रख रहे हैं। अब आप कहेंगे हाँ आप तो याकूब की शरीयत पे चल रहे हैं। हम याकूब की शरीयत पे नहीं है, लेकिन याकूब को मासूम तो मानते हैं, नबी तो मानते हैं। और देखिए, हम तशय्यो का हर कदम कुरान के मुताबिक होता है। अगर कुरान के अंदर इसे रसूलुल्लाह या अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहीं भी हज़रत याकूब को एक मतलब पॉइंट आउट करके कहा होता कि याकूब ने ये काम दुरुस्त न किया था, बल्कि अल्लाह ने क्या किया, अहसनुल क़सस बना के, बेहतरीन किस्से बना के पूरा माजरा लिख दिया, एक एक लफ्ज लिख दिया। क्यों लिखा? चले करबला में जो अजीम वाक़या पेश आया उसमें तो हो गया, जो मातम हुआ अचानक हुआ, इमोशन में हुआ, हो गया, लेकिन फिर वो जो हुआ 1400 साल पहले, अब उसके बाद जो ये 1400 साल से चल रहा है ऑर्गेनाइज करके जो होता है हर साल, इसका शरीयत से क्या ताल्लुक है? ये काम देखिए, ये भी हमने सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लिया। अगर मैं हज़रत याकूब से ही मिसाल लूं तो हज़रत याकूब ने एक अलग से हुजरा बनाया, हम मज़ा खाना बनाते हैं, हज़रत याकूब उसमें बैठे जाकर हम मज़ा खाने में मजलिस बपा करते हैं। हज़रत याकूब उसकी कमीज लेते थे, हम जुलजना बनाते हैं, हम झूला बनाते हैं ताकि याद रहे। हज़रत याकूब गिरिया करते थे, सर पीटते थे, हम भी गिरिया करते हैं। चले हज़रत याकूब की मिसाल को बिल्कुल हटा दिया जाए। मेरे पास कम से कम 10 मिसालें हैं जिससे मैं साबित कर सकती हूँ कि कुरान में मातम मौजूद है और मातम हलाल है, मातम में कोई नाजायज बात नहीं है। लेकिन आप एक जगह से भी, अहले तसन्नुन एक जगह से भी साबित नहीं कर सकते कि मातम हराम है। हज़रत अवैस करनी, हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर चली कि रसूलुल्लाह शहीद हो गए और पता चला कि रसूलुल्लाह के कुछ दंदान शहीद हो गए। हज़रत अवैस करनी ने सिर्फ इस बात, और इसको अहले तसन्नुन की कुतुब ने लिखा है, मुस्नद अहमद बिन हंबल में लिखा है, तबकात कुबरा में लिखा गया है, इसको बहुत सारे सुन्नी उलमा ने लिखा है कि हज़रत अवैस करनी को सहाबियत का दर्जा मिला है, जबकि कभी रसूलुल्लाह को देखा नहीं है, कभी रसूलुल्लाह को नहीं देखा, लेकिन सहाबी का दर्जा क्यों मिल रहा है जानते हैं? खुदा की कसम, हम रसूल के सहाबी कहलाना चाहते हैं। वैसे करनी ने जब पता चला रसूल अल्लाह का एक दंदान शहीद हुआ तो अपना पहला दांत तोड़ा, फिर क्या अल्लाह जाने उन्होंने कौन सा दांत उनका शहीद हुआ, फिर दूसरा तोड़ा, फिर तीसरा की रिवायत कहती है कि उन्होंने अपने तमाम तर दांतों को तोड़ दिया, सिर्फ इस याद में कि अल्लाह जाने कि रसूल अल्लाह का कौन सा दंदान शहीद हुआ होगा तो मैं अपने तमाम तर दंदान को तोड़ देता हूँ। इस पर होना क्या चाहिए था, रसूल अल्लाह एक सख्त फरमान को जारी करते जब रसूल अल्लाह को मालूम हुआ कि कोई दूर अवैस करनी है, आपका महबूब और आशिक है, जिसने आपकी याद में, आपकी मोहब्बत में, आपके जख्म की याद में अपने आप को इतना जख्मी कर दिया है। अब क्या होता, रसूल अल्लाह भेजते और उस बंदे को जरा जकड़ते और जैसा उमर ने किया कोड़े वगैरह लगाते, लेकिन कोड़े ना लगे। पता है आपको क्या हुआ, बल्कि वहां पर प्यारे असहाब अमीर अल मोमिनीन को, हजरत उमर को, हजरत अबू बकर, इन तीनों को भेजा, इन तीन बड़े बड़े जय्यद असहाब को भेजा और भेज के कहा जाओ वैसे करने की खिदमत में हमारा सलाम पेश करो।
انہیں کہو کہ تمہیں رسول کا سلام آیا ہے. ہم تو رسول کے سلام کی خاطر کرتے ہیں. اور میں ایک اور بات بتا دوں, ہمیں کوئی ماتم کرنے میں کوئی آر محسوس نہیں ہوتی, کوئی شرمندگی محسوس نہیں ہوتی. آپ ہمیں جتنا چاہے پوائنٹ آؤٹ کریں, آپ ہمیں جتنا چاہے بلی کریں, ہم بچپن سے بلی ہوتے آئے. ہم ماتم کو جائز نہیں سمجھتے, بلکہ ہم ماتم کو ثواب کی نیت سے کرتے ہیں, ہم اجر کی نیت سے کرتے ہیں. ہمارے یہاں اس کا اجر اور ثواب ہے. چلے میں آپ کو جو اپنے آرگنائز ماتم کا کہا, میں آپ کو اس کی بھی مثال دے دیتی ہوں. میرے پاس حدیث موجود ہے, مسلم کی حدیث ہے, اور حدیث کے مطابق حضرت عائشہ نے رسول اللہ صلوات اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جب وصال ہوا ہے تو گود سے رسول اللہ کا سر اٹھا کے تکیے پہ رکھا اور فرمایا تمیدو مع النساء فالتدیموا مع النساء. اور پھر تمام تر لوگ, اب اگر لدمہ کے معنی آپ ڈھونڈیں نا عربی ڈکشنری, تو آپ کو معلوم ہوگا کہ سر پہ زور زور سے ماتم کرنے کو اور سینے پہ اور چہرے پہ ہاتھ مارنے کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. روایت کے تکیہ رسول اللہ, سر رسول اللہ کے تکیے پہ رکھا اور پھر مع النساء اہتمام کر کے لوگوں کو, عورتوں کو بٹھا کر اس قدر زوروں کو ماتم کیا کہ عمر کو آنا پڑا اور آ کے پوچھ لگا کہ آپ یہ بدعت ایجاد کر رہی ہیں. توجہ, یہ یہاں پر خود بھی ماتم کریے, مع النساء کا لگا, تمام تر ازواج کو, مدینے کی عورتوں کو بٹھا کر ماتم داری ہو رہی ہے. اب آپ کہیں گے تو ایک ہی دفعہ ہوئی تھی, چلیے ایک اور, اس سے ایک اور ایک قدم آگے بڑھتے ہیں. جی, اس سے ایک اور قدم آگے بڑھتے ہیں. رسول اللہ کے جب چچا شہید ہو گئے اور بڑی المناک موت شہید ہوئے, ان کو مسلح کیا گیا, ان کے جسم, ان کے کان کاٹا گیا, ان کی ناک کاٹی گئی, ان کے ہاتھ کاٹے گئے. جب وہ شہید ہو گئے تو رسول اللہ نے کہا ہے کوئی جو میرے حمزہ کو رونے والا ہو. تو جب رسول اللہ نے یہ کہا کہ ہے کوئی جو میرے حمزہ کو رونے والا ہو, تو تمام تر لوگ اپنے شہداء سے پہلے حضرت امیر حمزہ کو روئے. اس کے بعد ہر سال کا یہ ایک وتیرہ بن گیا, ایک روایت بن گئی, ایک رسم بن گئی کہ جب کسی کو اپنے مردے کو رونا ہوتا تھا, یہ لکھا ہوا تمام تر اہل طبقات کبریٰ میں, ابن سعد نے لکھا ہے اس بات کو, مسند احمد بن حنبل میں لکھا ہے اس بات کو, اور 2-3 جگہ اس روایت کو, اس روایت کو نقل کیا گیا ہے کہ جب مدینے میں یہ طرز تھا مدینے والوں کا, یہ جاہلیت کے دور کی بات نہیں ہو رہی بھائی, یہ بات کی بات ہو رہی ہے. اور اگر جاہلیت کی دور ہے کی بات ہے تو آپ بی بی عائشہ, ہم رسول اللہ کی سنت سمجھ کے کرتے ہیں, آپ بی بی عائشہ کی سنت سمجھ کے کر لیجئے, ہے نا. تو یہاں پر روایات میں مل رہا ہے, میں جو روایت آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں, فرمایا جب بھی مدینے میں کوئی شہید ہوتا, کوئی مر جاتا, تو لوگ کسی مرنے والے پر رونے سے پہلے حمزہ کا ماتم کرتے, حمزہ کے اوپر رویا کرتے, اور باقاعدہ اہتمام کر کے پہلے حمزہ پر آنسو بہاتے, اس کے بعد اپنے شہید, اپنے مردے پر رویا کرتے تھے. یہاں تک کی روایت موجود ہے. حتیٰ کہ یہ بھی روایت موجود ہے کہ خود اب یہ تو ہم تھوڑا سا آگے سید الشہداء کے بارے میں چلیں گے. رسول اللہ صلوات اللہ علیہ وسلم, ابھی امام حسین کی وصال شہادت نہیں ہوئی ہے. روایت میں آتا ہے جبریل امین آئے ہیں اور رسول اللہ نے اس قدر بقا کی, اس قدر چیخ کے, جیسے بچہ روتے ہیں نا, وہ سسکیاں بن جاتی ہیں, فرمایا ایسے سسکیاں بن گئی, اس قدر برے طریقے سے رسول اللہ روئے, اس قدر چیخ کر روئے رسول اللہ, جبکہ ابھی رسول اللہ کو صرف معلوم ہوا ہے امام حسین کی شہادت. اور آگے روایات چلتی ہیں, روایت یہ چلتی ہے کہ جب امام حسین کا تذکرہ ہوتا تھا, جب یہ 5 اہل قصہ بیٹھتے تھے اور امام حسین کا تذکرہ ہوتا تھا, کربلا کا تذکرہ ہوتا تھا, تو بیٹھتے تھے, بات کرتے تھے اور باقاعدہ گریہ ازاری کیا کرتے تھے. تو میں تمام تر اہل تسنن سے سوال کرنا چاہوں گی کہ اس بات کا مذاق نہ اڑائیں کہ شیعہ ماتم کر رہے ہیں یا کیا کر رہے ہیں. امام حسین آپ سب کے ہیں, امام حسین ہم سب کے ہیں. آج اگر میں رضا آپ سے کہوں گی شراب پیتے, آپ کہیں لا حول ولا, کیسی بات ہے, حلال ہے حرام ہے؟ حرام ہے. یہ امام حسین کی زبان ہے. یہ جو لا, اگر میں آپ کے سامنے شراب لاؤں نا, آپ بولیں گے لا میں نہیں پی سکتا. یہ جو لا ہے, خدا کی قسم, یہ لا الہ الا اللہ کی لا سے اور حسین کی بیعت پر لا سے نکلا ہے. اگر آج حلال اور حرام باقی ہے نا, جو حرام کرتا ہوگا وہ کرتا ہوگا, لیکن وہ جان کے کرتا ہے یہ حرام ہے. حلال اور حرام کی جو سمجھ ہے وہ حسین ابن علی کی محبت ہے, اور جس کے گھر میں حلال اور حرام کی سمجھ ہے نا, وہ حسین ابن علی پہ ماتم کرے گا. روایت میں ملتا ہے, ہمارے یہاں تو اتنی سختی ہے کہ ہمارے یہاں امام رضا سے روایت ملتی ہے, ٹوٹ جائے وہ ہاتھ جو حسین ابن علی کا نام سنے اور سینے پہ نہ پڑے, ٹوٹ جائیں وہ آنکھیں کہ جو حسین ابن علی کا نام سنے اور آنکھوں سے اشکباری نہ کرے. میں تمام اہل تسنن سے میں جانتی ہوں, میرے بہت سارے علماء, فضلاء, میرے اساتذہ اہل تسنن سے تعلق رکھتے ہیں, وہ امام حسین کا نام سن کر باقاعدہ روتے ہیں. میں سوال کروں گی, اس وقت شیعوں کا مذاق اڑانے کا وقت نہیں ہے. اس وقت شیعوں کا مذاق نہ اڑایا کریں, بلکہ اپنے گریبان کو چاک کریں. امام حسین کے لیے اگر آپ ماتم نہیں کر سکتے نا, تو آپ رویا کیجئے. وائے نہ ہو اس پر کہ باپ کے مرنے پر تو ہم ماتم کرتے ہیں, لیکن حسین کا بچہ 10ویں کے روز چھوٹے سے منہ کو کھول دیا اور آسمان پر بلند کر دیا. جس وقت آسمان رویا, آسمان تو روئے, زمین تو روئے, فصلیں تو روئے, خدا کی خدائی روئے, لیکن آپ نہ روئے. آپ خدا کی خلقت ہے نا, کچھ نہ ہو. اس وقت زبان دراز سے کام نہ لیا کریں, اس پر الزام تراشی نہ کریں. حجرے بنائیے, آپ بھی اپنے بچوں کو سکھائیے حسین ابن علی کون ہے, اصحاب کا وارث, رسول اللہ کا وارث, نبی کا وارث, جس نے سب کی محنت کو بچا لیا. جب امام حسین کا نام آئے نا, آنکھوں سے آنسو کو ضرور بڑھا دیا کیجیے.